अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 246 और आयत नंबर 247। चलिए अल्लाह ताला की बाबरकत नाम के साथ अपनी आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा, हमज़ा ज़बर आ, लाम ज़बर मीम लम, अलम ता ज़बर ता, रा ज़बर रा, तरा। अलम तारा इलल मलाई, इलल, यहाँ देखिए हमज़ा के नीचे ज़ेर है। इस लाम की ज़बर को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि इस लाम के ऊपर जज़म है। हमज़ा ज़ेर ई, लाम ज़बर लाम लल, इलल मीम ज़बर मा, इलल मा, लाम ज़बर ला, हमज़ा ज़ेर ई, इलल मलाई, अलम तारा इलल मलाई मिन बनी इसराईल। अब यहाँ देखिए या के ऊपर मद है इसलिए इसको लंबा अदा करेंगे। इस तरह यहाँ देखिए हमज़ा ज़ेर इस, रा ज़बर रा, यहाँ हमज़ा के ऊपर मद है, इसको भी हम लंबा अदा करते हुए पढ़ेंगे। हमज़ा के ज़ेर को या के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, या के ऊपर जज़म है, ठीक है। बनी इसराईल मिन बादी मूसा, यहाँ देखिए सीन के ऊपर खड़ी ज़बर है तो इसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे। मूसा इज़ क़ालू लिनबिय्यिन लहुम इब्अस, यहाँ देखिए लाम ज़ेर ली, नून ज़बर ना, लेना। बा की ज़ेर को या के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि या के पे शद है, ठीक है। इस तरह या की दो ज़ेर को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि लाम के ऊपर भी शद है, ठीक है। लिनबिय्यिन, ठीक है। लिनबिय्यिन लहुमुल, हा पेश हो, मीम पेश बा, मुब, हुमुब, आइन ज़बर सा अस, हुमुब अस, ठीक है। लिनबिय्यिन लहुम इब्अस, लिनबिय्यिन लहुम इब्अस लना मालिकन, मालिकन, काफ के दो ज़बर को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि नून के पेश शद है और जब भी नून के पेश शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है। मालिकन क़ातिल, मालिकन क़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह। अब यहाँ देखें अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर आ गया है तो अल्लाह का नाम यहाँ पर बारीक अता किया जाएगा, फ़ी सबीलिल्लाह। क़ाल, क़ाल हल असैतुम, असैतुम कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु, कुतिबा अलैकुमुल, मीम की पेश को लाम के साथ मिलाएंगे, लाम के ऊपर जज़म है। अलैकुमुल क़ितालु, कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु अल्ला तुक़ातिलू, अल्ला तुक़ातिलू, क़ालू वमा लना, यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर मद है तो इसलिए इसका लंबा अदा करेंगे। वमा लना अल्ला नुक़ातिल, अल्ला नुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहि, यहाँ भी अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर है तो अल्लाह का नाम बारीक अदा करें। फ़ी सबीलिल्लाहि वक़द उख़रिजना, उख़ हमज़ा पेश ख़ा, उख़रा ज़ेर जिम रिज, नून ज़बर अलिफ ना, उख़रिजना वक़द उख़रिजना मिन दियारिना व अबनाइना, यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर मद है तो इसको लंबा अदा करें हैं। व अबनाइना फलम्मा, यहाँ देखिए फा ज़बर फा, लाम की ज़बर को मीम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि मीम के ऊपर शद है और जब मीम के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है। फलम्मा, ठीक है। फलम्मा कुतिबा अलैहिमुल क़ितालु, कुतिबा अलैहिमुल, अलैहिमुल, ठीक है। मीम की पेश को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि लाम के पे जज़म है। अलैहिमुल क़ितालु तवल्लौ, तवल्लौ इल्ला कलीलम मिनहुम, यहाँ देखिए लाम की दो ज़बर को मीम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि मीम के ऊपर शद है और जब मीम के ऊपर शद आती है तो वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है, इसलिए यहाँ पे गुन्ना अदा करेंगे। इल्ला कलीलम मिनहुम, इल्ला कलीलम मिनहुम वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन, अल्लाह के नाम से पहले ज़बर है तो अल्लाह का नाम ये मोटा अदा किया जाएगा। इसी तरह अलीमुम की मीम की तो पेश है, अलीमुम बिज़, बा की ज़ेर को ज़ौ के साथ मिलाएंगे, बाद ज़ौ बिज़, ज़ौ ज़बर अली खड़ी ज़बर ज़ौ बिज़, ज़ौ
کھڑی زبر کو ایک حرکت لمبا بھی ادا کریں گے، بالظالمین، واللہ علیم بالظالمین۔ ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم، یہاں دیکھیں نون زبر نا با کی زیر کو یا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ یا کے پر دیکھیں شد ہے، ٹھیک ہے، واضح یا بھی یا پیش یو، نبی یو ہا پیش میم ہم، نبی یو ہم ان اللہ، یہاں دیکھیں نون کے پر شد ہے تو یہاں پہ گنہ ادا کریں گے، اور اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے تو اللہ کا نام بھی یہاں پر موٹا ادا کیا جائے گا، ٹھیک ہے، ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا قالوا انا، یہاں دیکھیں حمزہ کے اوپر مت ہے تو اس کو لمبا ادا کریں گے، اس طرح حمزہ کی زبر کو نون کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ نون کے اوپر شد ہے، اور جب بھی نون کے اوپر شد آتی ہے تو وہاں پہ غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے، یہاں غنہ بھی ادا کریں گے، اور یہاں دیکھیں نون کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے تو اس کو ایک حرکت لمبا بھی ادا کریں گے، ٹھیک ہے، قالوا انا یکون لہ الملک علینا ونحن الأحق بالملک، واضح لام بل میں پیش لامول قاضر کی، بالملک منہ ولم یؤتہ، یہاں دیکھیں حمزہ کے اوپر شد ہے، حمزہ کے اوپر جزم ہے، جب بھی حمزہ کے اوپر جزم آ جاتی ہے تو وہاں پر جھٹکا دے کے ادا کیا جاتا ہے، یؤتہ ولم یؤتہ سعۃ من المال، سعۃ تا کی دو زبر کو میم کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ میم کے اوپر شد ہے، اور جب میم کے اوپر شد آتی ہے تو وہاں پر غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، سعۃ من المال، سعۃ من المال، قال ان اللہ اصطفاہ علیکم وزادہ بسطۃ، واضح بسین بس تو زبتا بس تو تا تو زبتن، بسطۃ فی العلم، فاضل لام فل عین زل لام علم زرمی فی العلم والجسم، واضح لام ول جیم زیر سین جسم زرمی والجسم، واللہ یؤتی، یہاں دیکھیں یہاں پر بھی حمزہ کے اوپر جزم ہے تو یہاں پہ بھی جھٹکا دے کے ادا کریں گے، واللہ یؤتی، واللہ اللہ کا نام موٹا ادا کریں گے، اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے، ٹھیک ہے، واللہ یؤتی ملکہ، ہا کے پر الٹا پیش ہے، اس کو ایک حرکت لمبا ادا کریں، میں پیش لامول قاضر کا مول کا ہا الٹا پیش ہو، ملکہ من یشاء، میم کی زبر کو یا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ یہ نون ساکن ہے، نون کے پر جزم ہے، اور یا کے پر شد ہے اس لیے میم کی زبر کو یا کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے، مین زبر یا میں، یا زبر یا میں، یا شین زبر الف مد شاء حمزہ پیش او، من یشاء واللہ واسع علیم، واللہ واسع علیم۔ چلیے آج کے سبق کی دہرائی کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله
وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم۔ اللہ پاک سے دعا اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے اور اس میں غور و فکر کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔